अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, रवां हफ्ते का पहला हस्बहाल और आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और इस शो की जान अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जैसा कि आप जानते हैं आजकल रोजाना शो से पहले एक लतीफ़ा मार्केट में छोड़ता हूँ। आपको इतराई आप सुना दूं जो व्यूअर की तरफ से मुझे वसूल हुआ है। मेरी बहनें और माएँ और मेरी बेटियां जो हैं वो इतराई कर रही हैं कि ये चाचा, ये पुत्र, वे काका तीन सारे लतीफे बीवियों के खिलाफ ही आते हैं, खाउंदों वाले लतीफे तुम्हारे पास नहीं होते। वे तेरे कोल नहीं लतीफा टुट पैने हैं तो किसी को पूछ ही ले। अपनी ज़ाती ज़िंदगी का कोई वाक़या सुना दो। उसमें तो फिर यार खामद की दलेरी सुनानी पड़ेगी। हद हो गई है तुम्हारे वाली, अपने लतीफे तुम हमें दलेरी हवाली लगने देते। दलेरी इतने इन्वर्टेड कॉमास नहीं पड़े होते हर वक्त कि उठा के लगाते रहे। दलेरी चार अपने लिए रखो, चार इन्वर्टेड कॉमास, चार इन्वर्टेड थोड़े ऐसे होते हैं लफ्ज जिस पे इन्वर्टेड कम ही चाहिए होते हैं। मुझे रहने दो तुम। लो जी, जो मैं लतीफा सुना रहा हूँ वो अपनी माँ बहनों बेटियों के लिए खुशखबरी है कि खामद के खिलाफ है। अच्छा जी। एक बंदा अपने दोस्त को कहता कि यार मैं किथे टुर जावा, हाय हाय हाय, हाँ मेरे माल का तेन मैं की दसा। कहता हुआ क्या? कहता यार अल्लाह ने बीवी ये ऐसी दे छोड़ी है जो रोज 200 रुपया मांगती है, रोज 200 रुपया मांगती है, रोज 200 रुपया। मैं किथों ले आवा इन्हें 200? और कहा रोज ही 200 मांग लेती है। तो दोस्त कहता वैसे वो करती क्या है 200 का? कहता मन्नू की पता है, मैं कभी देते हो तो मैंने पता हो। मेरा ख्याल है ख़वातीन ने लतीफ़ा ज़्यादा एंजॉय नहीं किया। काम तो के लतीफे फिर कई होते। बीवी का लतीफा सुनाए तो हंसी वखियों में से निकलती है। अब 200 की जगह मैं 1000 भी कर दूं ना तो हंसी नहीं आनी, क्योंकि खामद मजलूम बन गया। दूसरी बात है कौन सा देना है, ख़वातीन को पता है 1000 क्या 5000 कर दो, कौन सा देना है, कहना ही है ना। देना जी, नहीं तो फिर जिन्ने मर्जी दे दे। इस तरह गवर्नमेंट के खिलाफ लतीफे सुनाने का बहुत मजा आता है, इसी तरह बीवियों के खिलाफ लतीफे सुनाने का मजा इसलिए आता है कि बीवी घर की गवर्नमेंट होती है। नॉट ऑलवेज। अरे की बेचारे ने देखने तू किसी बात में तमीज़ निकल क्यों नहीं जाता यार? नॉट ऑलवेज। अच्छा जी, खबर सुन लें। कराची में भत्ता ना देने पर सदर ममनून के भतीजे की दुकान पर फायरिंग, पुलिस ने 12 मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार कर लिया। यार ये कोई सैलों वाला सदर बन गया हुआ। कभी सदर साहब का बेटा बकरे बेचता हुआ सुना जाता है, कभी उनका पांजा पता देता हुआ बेचारा खजल हो रहा है। सच्ची मुच्ची के सदर के साथ तो ऐसे नहीं होता, ये बहुत ही शरीफ है। क्या मतलब वो चाइना के सदर है, पाकिस्तान के सदर है? यार यही तो मैं हैरान हो रहा हूँ कि बहुत ही शरीफ आदमी लगते हैं ममनून साहब। देखो ना, उनके भांजे से ही डायरेक्ट किसी ने पता मांग लिया। अब पता मांगने वाले को भी तो पता ही होगा ना ये सदर पाकिस्तान का भांजा है, मगर दलेरी से उसने मांग लिया। किसी दिन ये खबर ना सुनने को मिले कि सदर का पोता ऐवान सदर के बाहर बच्चों से खेलता हुआ मार खा के रोता हुआ घर वापस आ गया। और यार तुम तो पोते की बात कर रहे हो, मैं कह रहा हूँ कि डायरेक्ट सदर साहब की कहीं खबर ना आ जाए कि सदर साहब साइकिल किराए पे लेके नमाज पढ़ने गए, साइकिल बाहर खड़ी करके मस्जिद के अंदर गए, बाहर से कोई साइकिल उठा के ले गए। वज़ीर आज़म से अपील है कि उनकी साइकिल बरामद कराई जाए और मलजमान को करार वाकई सजा दी जाए और फौरी तौर पे उनका मसला हल किया जाए, क्योंकि सदर साहब को साइकिलों का मालिक बड़ा तंग कर रहा है। उनकी सादगी को अप्रिशिएट किया करो यार। और यार अप्रिशिएट ही कर रहा हूँ, मगर इतने सादे खबरें तो देखो पीछे से कैसी कैसी आ रही हैं। मैं कहता हूँ इन खबरों के आगे कहीं किसी दिन ये खबर ना आ जाए कि बारिश की वजह से परनाले बंद हो गए, प्रेसिडेंसी का परनाला खोलते हुए सदर साहब परनाले में अपना हाथ फंसा बैठे। ये कौन से तुम उनकी सादगी अप्रिशिएट कर रहे हैं? नहीं, मान से वाकई बड़े दरवेश आदमी है यार। वाह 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 वाह, बड़ी हैरान कुन बात है यार। उनके पांजे से ही पता मांग लिया, कल कला कोई नहीं से कोई छली ना मांग लिया, ऐसे से छली दे देना यार। तुम अपनी अप्रिसिएशन अपने पास रखो प्लीज। चलो आपकी मर्जी है जनाब, वरना जितने सादा है किसी दिन इनकी कमीज उतरवा के देखना बनैन में इधर मोरी होगी लाई।
इतने शरीफ बंदे की बेचारे की बनैन में मोरी जरूर होती है। अमरीकी तवानाई की कौमी लेबॉर्ट्री के मुताबिक पाकिस्तान हवा से 90,000 मेगावाट बिजली पैदा कर सकता है। अमरीकियों से हाथ जोड़ के अर्ज करना चाहिए कि हमें सब पता है कि हम कहां से कितनी बिजली पैदा कर सकते हैं, नहीं बनाते हमारी मर्जी। बिल्कुल, अब खजल होने की आदत ही पड़ गई हुई है, नहीं भाई ठीक होते हम, आपको क्या तकलीफ। हमारी हवा है, हमारी बिजली है, बनाए ना बनाए। अब बिल्कुल, हम अपने बच्चों को पिते निकलवाएंगे, नहीं बनाते हम बिजली, हमारे कारखाने बंद रहे, हम भूखे रहेंगे, नहीं दिहाड़ियां देंगे मजदूरों को। हमको कोई अमेरिका से लेके खाते हैं तो लेके खाते हैं। हाँ ठीक है, तो लेके खाते हैं तो हमारे प्यो पे शान करता है। नहीं, हम पे करता है। एडा शो तो करता है तो फिर क्या है, हमें $1 देता है ना तो अगले जान जाके इसको फिर $70 ही मिलने हैं, देखना तुम। बड़ा ये बदवा दे रहे हो। नहीं बनाते, क्या तकलीफ है इसे? आप इतने नाराज क्यों हैं? 2,500 हमसे पूरी नहीं हो रही है, मैं 90,000 की लालच दे रहा है कि ये बनाए। वाह जी वाह, हम नहीं आते लालच में, हमने नहीं बनानी। हमें मशवरे नहीं देते कि हमें छेड़ते हैं, ये चेजा लेते हैं हमारा। हाँ हाँ, इनको पता चल गया ना, ख्वाजा से बेचारा आ गया। साबिक वजीर दाखिला रहमान मलिक पेशावर में जख्मियों की इयादत के लिए अस्पताल पहुंचे तो मुश्तइल अफराद ने उन पर हमला कर दिया। मलिक साहब ने भागकर जान बचाई। यार ये तो मुश्तइल अफराद ने अच्छा नहीं किया। बहुत अच्छे, ये तुम क्या बात कर रहे हो, मुश्तइल अफराद ने अच्छा नहीं किया, ये क्या बात हुई? मुझे पूरी बात तो कर लेने तो, शायद मैंने ये कहा हो कि उनको भागने क्यों दिया। वाकई यार ये अच्छा नहीं किया यार, वो इयादत करने गए थे, इयादत करवा लेते हो। अच्छा जी, झूमने अच्छा नहीं किया तो मलक साहब ने कौन सा अच्छा किया? मलक साहब को नहीं पता उनकी महल्ले में कितनी कोई है। बचपन में जिस बच्चे ने किसी बाग से अंब तोड़े होना, वो बच्चा बड़ा होके SHO भी लग जाए ना तो उस बाग के करीब से डर के ही गुजरता है। मलक साहब को क्या जरूरत थी, इयादत के लिए चले गए, उनके ही बीजे हुए ये बूटे बढ़ रहे हैं। इस तरह का बंदा तो ईमान से बारिश के दौरान सूखी जगह देख के दीवार के साथ साथ चल रहा हो ना तो घर के अंदर से आवाज आ जाती है, कौन है परा हो। डेरा गाजी खान में कांस्टेबल को पत्थर मारने पर पुलिस ने 10 साला बच्चे के खिलाफ चोरी, डकैती और जुए के 3 मुकदमा दर्ज कर लिए। पुलिस बगैर वारंट बच्चे के घर में घुस गई। शाबाश है, शुक्रिया तो कांस्टेबल का भी कोई ख्याल आया है, वरना इधर बैठ के तुम अफसरों को डिस्कस करते हो। हरकत क्या फरमाई है वो सुनो। हरकत की फरमानी है, बोलना क्यों है तू? तेन पता नहीं मेरा नाम अल्लाह देता। यार अल्लाह देते होगे तो घर में होगे भाई। 10 साल के बच्चे के खिलाफ चोरी, डकैती और जुए का मुकदमा। कैसी ला कानूनियत कर रहा है, कह रहा है अल्लाह देते होगे तो घर होगे, बाहर निकल के मैं मोहम्मद रफीक हो जाना, बाहर भी मैं अल्लाह देता ही ना बतंदा चढ़ा। भाई उसका जवाब दो, हरकत क्या की है तुमने? आते होने की थी या तेने जुर्म कीते ने तो ता पाई है। कौन से 10 साल के बच्चे ने चोरी, डकैती, बिल्कुल डकैती की हुंदी है सारियां दे सामने, सरेआम कह दी चीज चुक लेना। पहले तो इन्हें अपने सामने आंदा मसाया दा रोड़ा चुके आ पत्थर और सब दे सामने चुके आ, डकैती बनदी है कि नहीं? फिर मेरा मुंह जो इधर उधर होया तो चोरी मैनू मारिया हो, चोरी है ता पाई है। जुआ जुआ अपने यार दे नाल महल्ले दे एक मुंडे दे नाल इन्हें शर्त ला के मैनू रोड़ा मारिया कि इधरों अल्लाह दे ता लंघेगा कांस्टेबल, जे तू उन्हें रोड़ा मारेगा तो तेनू 50 दा लोट देंगा। वो भी मैं रंगे हथों फड़िया इनू 50 दा लोट लैंदे आ। मैं एवें नहीं कहना नजायज करदा, छड़ना तो नहीं मैनू, तिन्ने पर्चे दे ते पानी पाने ने। बड़े अफसोस, 10 साल के बच्चे के साथ दुश्मनी लगा ली। ते हुण ढीकदा रहां कदों 18 दा होवे ते फेर इहदे ते पर्चा करावां। जेड़ी उम्रे उन्हें जुर्म करना उसे उम्रे उहदे ते पर्चा कटाउणा ना मैं। गुस्सा मैनू पत्थर वजन दा नहीं, अच्छा गुस्सा मुझे इस बात का कि अपने दोस्त को कहता है ते छिलड़ी मगर जिड्डा इहदा मुंह है दुआने दी छिलड़। यहाँ मुझे लेना एक छोटा सा वक्फा, हाजिर होते हैं तस्वीरों और वीडियोस के साथ। किसी दिन नेपोलियन बोनापार्ट की फोटो दे देनी है, चूहे के डर से मंजी पे चढ़ा हुआ। किसी दिन ये दे देंगे अजीजी किताबों के ढेर में धसा हुआ है। यार एकदम ऐसे क्यों हो जाती है? तुम्हारी मेरी मंगनी हुई है। आज सबसे पहले अजीज साहब हिटलर हो जाए।
जी हिटलर हुआ तो हुआ है ये। कराची वाले पता कब ये कहते हैं हिटलर हो गया ये? कब? जब कोई जान को आ जाए तो कहते हैं ये हिटलर हुआ है। अच्छा यार तस्वीर दिखाओ। ये देखो हिटलर की तस्वीर के नीचे कैप्शन बड़ी दिलचस्प लिखी हुई है, जरा पढ़ो। हिटलर की अपने नए आईफोन से खुद उतारी गई एक यादगार तस्वीर। अब ये मत कहिएगा कि ये फोटोशॉप का कमाल है, क्योंकि आपको मालूम ही होगा कि उस जमाने में फोटोशॉप तख्लीक ही नहीं किया गया था। बिल्कुल ठीक है। जैसे मोबाइल तो था यार तुम देखना किसी दिन नेट पे आ जाना जी, हीर रांझे की मोबाइल फोन की रिकॉर्डिंग मंजरे आम पर आ गई। अच्छा हाँ जी, SMS पकड़े गए क्या? जिससे कैदों ने उनको ट्रेस किया। तो एक SMS तो सुनाओ। आई मिस यू हीरे, चूरी दे नाल ले आई कट के खीरे। आई विल कम टू यू आफ्टर मजा चोई। जो मर्जी बना ले, मौज है ये इंटरनेट वालों की। इन्होंने किसी दिन देखना तुम रांझे की वन व्हीलिंग वाली फोटो दे देनी है, किसी दिन नेपोलियन बोनापार्ट की फोटो दे देनी है, चूहे के डर से मंजी पे चढ़ा हुआ है। कुछ भी कर सकते हैं। किसी दिन ये दे देंगे अजीजी किताबों के ढेर में धंसा हुआ है। हाय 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 हाय, ये तो नेचुरल फोटो यार एकदम ऐसे क्यों हो जाती है? तुम्हारी मेरी मंगनी हुई है। करो झुकते मुझे क्या, MD साहब जाने और तुम जाने। नहीं जो भाई आ रहा अदारे के खिलाफ वर्जी कर रहा है, अदारे की खिलाफ वर्जी कर रहा है। तो अदारे ने तुम्हें एक दानिश्वर भर्ती किया हुआ है, तुम कॉमेडियन बने हुए। हाँ मेरे ख्याल से अगली तस्वीर देखिए। दिखाएं जी हमें क्या, जिन्ना कीतियां जुगता भीड़ उन्ना दे पीड़। ये लें जी अजीज साहब, ये क्या है? ये इधर से केक लग रहा है, पर एक कैमरे को मेरा हाल है केक लिंब दिया है किसी ने। नहीं अजीज साहब, ये कैमरे की शक्ल का केक है। शाबाश। या केक की शक्ल का कैमरा? कुछ है सही से आपा पड़ा हुआ, लेकिन आप इसे खा सकते हैं। खा सकते हैं, और अगर इससे फोटो खींचे तो फोटो को कीड़ियां चढ़ जाएंगी। और इस कैमरे से सिर्फ बट की फोटो नहीं खींची जा सकती। हाँ क्यों? क्योंकि उसको कहना ना रेडी, उसने रेडी होके कैमरा खा जाना। बट को कहना रेडी, वो समझते हैं खाने के लिए कह रहे हैं रेडी। वो कहते हैं कितने बजे हो रहा, दौड़ने के लिए उनको कहना रेडी, वो छड़ के दौड़ कहता है कितने ने परातों से नजर नहीं आ रही, रेडी कही जाते। अब आप एक इंटरेस्टिंग सी वीडियो देखें, ये लें। वेरी गुड। इसे कहते हैं जैसे को तैसा, जो भी जोगे वो बडोगे। उसने उसके शीशे पे पानी डाल के साफ करके पैसे मांगे, उसने उसके मुंह पे पानी डाल के साफ करके पैसे मांगे। हमारे यहाँ भी एक लतीफा मशहूर है ना, शेख साहब के घर काका हुआ ना, तो खुसरे उन्होंने डांस डूंस करके कहा शेख साहब उन सानू भी खुश करो। शेख साहब उठ के खुद डांस शुरू कर दिया। उसने कहा लो जी तुसी भी खुश हो जाओ। और ये को बगाना शेख नहीं, अपने मोहसिन शेख की स्टोरी है। अच्छा हाँ हाँ, ओए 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 ओए। ये देखो जानबूझ के अब ओए होए होए कर रहा है ताकि मैं मजीद करूं और मेरी लड़ाई हो जाए उससे। मैं भाई उतनी बात करता हूँ जितनी हुई होती है, जो तारीख का हिस्सा होता है मैं सामने सुना देता हूँ। मैं किसी के होए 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 कहने पे बात बढ़ाता नहीं हूँ। ये देखें। आहा, 3 लड़कियां इंटरनेट पे बीड़ के नए डिजाइन देख रही और एक दूसरे के हाथों पे हाथ मार के कह रही है मुबारक हो, बगैर तार वाला भी बीड़ आ गया है। अच्छा, ये फेक पिक्चर नहीं है, ओरिजिनल पिक्चर है और पिछली 1 दहाई की जो 100 बेस्ट सिलेक्टेड तस्वीरें हैं उनमें से एक है। वाकई बहुत क्यूट तस्वीर है, बड़ी इंटरेस्टिंग है। नेक्स्ट। ये देखें। ये क्या है जी? अजीज साहब देखेंगे कितनी खूबसूरती से उसने अपने चेहरे को अपने हाथ पे ड्रॉ किया हुआ है। अच्छा। और फिर उसे फेस पे रखकर मिला दिया अपने साथ। बहुत अच्छे। मैं पहले घबरा गया था, मैंने कहा इस लड़के की अंगूठे वाली गर्दन है, वो हाथ का अंगूठा और उसने हाथ ऊपर रखा हुआ है। बहुत अच्छे। अच्छा, ये नौजवान किसी को आंख मारेगा तो इस तरह करेगा? MD साहब देख ले, अब तो एक्शन कॉमेडी भी शुरू हो गई है।
عزیز صاحب جھکتوں سے آگے جہاں اور بھی ہیں. ہیلو شاعری. ایور اگر پھر یہی کچھ ہونا ہے تو مجھے پھر اس دفعہ ادارے کی طرف سے حج بھی بھیج دے. ادارے کی طرف سے حج بھی بڑے سے آنے ہو تم. ناظرین ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. میڈیا کو ہاکی کو بھی تھوڑا سا گلوریفائی کرنا چاہیے, نوجوان نسل میں ہاکی کا شوق پیدا کیا جائے اور اس کے لیے تھوڑی سی زبردستی بھی کرنی چاہیے. جنید صاحب, یہ ہے کہ میں کسی وقت سوچتا ہوں کہ ہمارا جو قومی کھیل ہے وہ ہاکی ہے. بالکل. اب ہاکی کسی کو کہیں نا ہاکی ہے تو وہ آگے سے کہتا ہے ہاکی, ہاکی کو ہاکی بنا دیا ہوا. یار قومی کھیل ہے ہمارا, اور اب کہیں اس کو بیچارے کو کوئی عزت نہیں, کوئی نظر نہیں آتا. اب تو سنا ہے کہ باہر ہی ہو گیا وہ ورلڈ کپ وغیرہ سے ہی بیچارہ. ورلڈ کپ کا خالق پاکستان خود ورلڈ کپ سے باہر ہو گیا. اچھا ہو جانا چاہیے تھا میرا خیال پاکستان کو. جو آخری ورلڈ کپ 2010 میں ہوا تھا, پاکستان 12 ٹیموں میں سے 12ویں نمبر پر تھا, تو بنتا تھا پاکستان کا باہر ہونا. یار پھر نوکر پہ لگا ہوا تھا تو کسی وقت بھی تھکا جا سکتا تھا. پھر تو کوئی ایسی بات نہیں. یہ نہیں مجھے پتا کہ پچھلی یاری 12 ٹیموں میں 12ویں نمبر پہ, اور پہلی بار ہوا ہے کہ پاکستان ورلڈ کپ کوالیفائی نہیں کر پایا. وہ پاکستان جو ہاکی کی دنیا پہ رول کرتا تھا. مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے کہ ورلڈ کپ جیت کے آیا تھا 4 مرتبہ ورلڈ کپ, 3 بار اولمپک گولڈ میڈل, 3 بار چیمپئنز ٹرافی. ایک لمبی لسٹ ہے پاکستان کے اعزازات کی. مجھے یاد ہے یار بڑی اچھی طرح. چھوٹے چھوٹے تھے ہم, میں تو خیر بہت ہی چھوٹا تھا. تو ورلڈ کپ جیت کے آئی تھی ٹیم, تو ضیاء الحق صاحب مرحوم تھے اس وقت پریزیڈنٹ آف پاکستان. تم نے تو نصیر بندہ مرحوم کو بھی دیکھا ہوگا. نصیر بندہ یہ جو پیسٹریاں بیچتا ہے, ہمارے محلے میں ہے کہ نصیر. اچھا چلو چھوڑو, پیسٹریاں بیچتا ہے یار سائیکل پہ. ہاکی والوں کو پتا ہے کہ نصیر بندہ کتنا عظیم کھلاڑی تھا اور کس دور کا کھلاڑی تھا. اچھا ہاکی کا, واہ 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 واہ. نہیں یہ ہم سے پہلے تم بزرگوں کی باتیں ہیں, میں نے نہیں سنا. مگر مجھے یہ یاد ہے کہ ہاکی باقاعدہ پورے دنیا کے اندر پاکستان کی ایک ساکھ تھی, ایک روب تھا. اور ہر محلے میں یار مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے کہ پونا محلہ ہاکی کھیلتا تھا. روز ہاکی پکڑ کے شام کو نکل پڑتے تھے. یہ اپنے عوان جی جو ریسرچر ہیں ہمارے, ان کو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے, ہر وقت نکر شرٹ اور ہاکی کے ساتھ. یار کم و بیش ہر شہر میں جو ضلع کی سطح کے شہر ہیں, آپ کو 4-5 گراؤنڈز پہ ہاکی ہوتی ہوئی نظر آیا کرتی تھی. مجھے اپنا بچپن یاد ہے. اور آج لاہور جیسے بڑے شہر کا عالم یہ ہے کہ پراپر صرف 3 مقامات پہ ہاکی کھیلی جاتی ہے. ہم رونا کس بات کا روتے ہیں, یہ سب سے بڑا سوال ہے. ہم کبھی فیڈریشن کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں, کبھی فلاں کیڑے نکالتے ہیں, کبھی کسی کی بے توجہی کا رونا روتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو سب سے بڑا مجرم ہے ہاکی کا یہ عالم کرنے میں, ہاکی کا یہ حال کرنے میں, حکومت پاکستان خود ہے. یہ فیڈریشن کے بس کی بات اب رہی نہیں. دیکھو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں ہاکی نظر آنا بند ہو گئی ہے. ہاکی کھیلنے کا شوق ختم ہو گیا ہے. نئی نسل کو ہاکی کا پتہ ہی نہیں. میں تمہیں سچی بات بتاؤں, میرے اپنے علاقے میں جو سپورٹس کی سب سے بڑی شاپ ہے, پچھلے دنوں مجھے اتفاق ہوا وہاں جانے کا. میں نے یہ ٹیبل ٹینس کی ٹیبل خریدنی تھی, میں وہاں گیا تو مجھے ہاکی نظر نہیں آئی. تو میں نے اس سے پوچھا, میں نے کہا یار ہاکی نہیں نظر آ رہی, طرح طرح کے ایسی سپورٹس ہیں, بیس بال ہے جن کا ہم سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے, وہ پڑے ہوئے ہیں یہاں پہ, تو مجھے یہاں پہ ہاکی نظر نہیں آ رہی. کہتی آئی تھی یار, 1-2 ہاکیاں آئی تھیں, وہ پچھلے سال بک گئی ہیں. اندازہ کرو کہ جب ہاکی ہے ہی نہیں ہے. اس وقت جو پاکستان میں ہاکی کا جو اچھے پلیئرز کا سرکل ہے وہ 60 سے 70 پلیئرز کا ہے. وہی جونیئر ٹیم میں کھیل رہے ہیں, وہی سینئر ٹیم میں کھیل رہے ہیں, وہی ڈپارٹمنٹس میں کھیل رہے ہیں. نیا ایک پلیئر بھی نہیں آ رہا. تو آپ نے کیا, فضول بات ہے نا کہ فیڈریشن کو گالیاں دینا شروع کر دو, اور کبھی کہو جی کہ انٹرنیشنل کوچز نہیں آ رہے, ڈائریکشن, شوق ہی نہیں ہے. کھیلنا کس نے ہے, کھیلنا کس نے, انٹل اور انلیس
آپ اگر پاکستان کو زندہ رکھنا نہیں، ہاکی میں کہنا چاہیے زندہ دوبارہ زندہ کرنا چاہتے ہیں نا پاکستان میں ہاکی، تو سکولوں میں جب تک آپ ہاکی کو ریوائیو نہیں کرتے، میرا سوال ہے فیڈریشن کیا کر لے گی؟ جنہیں سکولوں میں ہاکیاں دے دے گی نا زیادہ سے زیادہ. میں تو کہتا ہوں کہ حکومت پاکستان کو، اچھا یہ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حکومت پاکستان کیا کیا کرے. بھئی نہ کرے، میں نہیں کہتا، مطلب اگر یہ باکسنگ کی بات ہو رہی ہوتی تو شاید میں مطلب اس جوش و جذبے کے ساتھ بات نہ کر رہا ہوتا. ہمارا قومی کھیل ہے ہاکی، یا تو پھر قومی کھیل بدل دیا جائے. اس وقت پاگل ہوئے نہیں غصے میں ہو جاتا ہے یار بندہ پاگل. میں کہتا ہوں یار پھر کرکٹ کو قومی کھیل بنا لو. اگر کرکٹ ہی سب کچھ ہے، میں خود کرکٹ کا بہت بڑا فین ہوں، میں خود کرکٹ بہت شوق سے کھیلتا ہوں، دیکھتا ہوں، لیکن میں مطلب یہ تو نہیں کہ ہمارا قومی کھیل جو ہے وہ اس برے انداز میں نظر انداز ہوتا چلا جائے. بھائی جان صرف حکومت کا قصور نہیں ہے، آپ میڈیا والوں کا بھی قصور ہے. میں معافی چاہتا ہوں، آپ لوگوں نے بھی ہاکی کو ایسا اگنور کیا ہے. کوئی جلوس کے وقت کو ہاکی ہاتھ میں پکڑ کے کو نعرے نہ لگا رہا ہو تو ادھر ہاکی نظر آ جائے، ورنہ آپ لوگوں نے بھی ہاکی ٹی وی پہ دکھانی چھوڑ دی ہے. مجھے یہ بتاؤ کہ فٹ بال یہاں پہ کتنے کو بندے کھیلتے ہیں، اور کریز اس قسم کا فٹ بال کا کہ تم یہ جو سکولوں کے بچے ہیں ان سے پوچھو کہ کون سا کھلاڑی اس وقت دنیا کا سب سے مہنگا کھلاڑی ہے، کس کا سب سے مہنگا کانٹریکٹ ہوا ہے، کس کلب کے ساتھ ہوا ہے، دوسرے نمبر پہ کون ہے، اس نے کتنے گول کیے ہوئے ہیں، کون اس وقت سب سے مہنگا ماڈل ہے فٹ بال کا پلیئر. تو یار مجھ پہ اس طرح چڑھ کے بات کرنے کا مقصد کیا ہے؟ میں نے تمہاری بات سے کب اختلاف کیا ہے؟ میں تو خود یہی کہنے والا تھا. تم لوگ میڈیا والے اس طرح کرتے ہو، اس لیے تم پہ چڑھ کے بات کر. بھائی میں تو تمہاری بات سے اتفاق کر رہا ہوں کہ میڈیا کو ہاکی کو بھی تھوڑا سا گلوریفائی کرنا چاہیے، نوجوان نسل میں ہاکی کا شوق پیدا کیا جائے، اور اس کے لیے تھوڑی سی زبردستی بھی کرنی چاہیے. زبردستی سے مراد یہ ہے، تمہیں پتہ ہے کہ چائنا کو پاکستان نے ٹرین کیا تھا، اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب پہلا میچ ہوا تھا تو پاکستان نے 13 یا 17 گول کیے تھے چائنا کو، اور پھر اسی چائنا کو پاکستان نے ٹرین کیا، اسی چائنا نے پاکستان کو ہرا بھی دیا تھا. ٹھیک ہے، لیکن یہی ہے. لیکن چین نے کیا کیا تھا؟ چین نے 2-3 صوبوں کو مارک کر دیا تھا کہ یہاں پہ سکولوں میں صرف ہاکی کھیلی جائے گی. تو ہمارے ہاں تو اللہ تعالیٰ نے اس طرح کے خطے پہلے سے پیدا کیے ہیں. مثلا جو پنجاب کا شہر گوجرا ہے، اس کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ اس نے 130 انٹرنیشنل ہاکی کے پلیئرز پیدا ہوئے، اور وہاں کا ایک سکول ہے گورنمنٹ MCI اسکول، اس ایک سکول میں 57 انٹرنیشنل ہاکی پلیئرز پیدا ہوئے ہیں. وہاں پہ تو عالم یہ ہوا کرتا تھا کہ جو یعنی ریڑی چھابڑی لگایا کرتے تھے وہ شام کے وقت آتے تھے، ریڑی کے نیچے سے اپنی ہاکی نکالتے تھے، ریڑی سائڈ پہ کھڑی کرتے تھے اور ہاکی کھیلنا شروع کر دیتے تھے. یہ ہوتی ہے ڈٹرمنیشن، یہ ہوتا ہے شوق. مطلب اگر ڈٹرمنیشن ہو تو میں نے دیکھو تمہیں جگت میں ٹرینڈ کیا، اب تم ہی مجھے جگت کر رہے ہو. میں چپ کر کے بیٹھا ہوتا، اپیلیں کر کے مار گیا ہوں MD صاحب کے آگے، کوئی میری سنتا. میری بات سنو، میں نے تو ہمیشہ اس بات کا برملا اعتراف کیا ہے کہ تم باقاعدہ ایک سنجیدہ طرز فکر رکھنے والے مدبر قسم کے دانشور ہو. نہیں میں بھی MD صاحب دیکھ لے میں جھکتے کر رہا ہوں، آپ نے مجھے ایز اے سیریس اینکر کاسٹ کیا ہوا ہے. نہیں یہ جھکتے ہیں تو MD صاحب یہ سچی کر رہا ہے. میں بھی اب آہستہ آہستہ اعتراف کرنا شروع کر دوں گا کہ تم ایک انتہائی اچھے جگتیے، نقلیے اور کرنے والے شخص ہوئے ہو. ناظرین ہمیں یہ لینا ایک چھوٹا سا وقفہ ہمارے ساتھ بھی. آج تمہیں پتہ ہے کہ سانحہ کلر کہار کی دوسری برسی ہے. ہم کتنی جلدی سب کچھ فراموش کر دیتے ہیں. بھائی جان لمحہ فکریہ ہے آج کا، تیزی سے کمزور ہوتی ہوئی ہماری قومی یادداشت. تو اس میں کون سی لمحہ فکریہ والی بات ہے؟ رات کو بادام بھگو دیں، سویرے اٹھ کے چھل کے ان کی گریاں کھائیں تو یادداشت بڑی تیز ہوتی ہے. سونف بھی یادداشت کے لیے اچھی ہے اور ہریڑ بھی. تو اس میں تو کوئی ایسی ٹینشن والی بات نہیں ہے. 18 کروڑ عوام کو اگر روزانہ کلو بادام بھی کھلاؤ نا تو ان کی یادداشت جو ہے نا، اس جو کمزور ہونے کا سلسلہ ہے وہ رکنے والا نہیں ہے. اچھا جی، ذرا غور کرو کہ کتنے بڑے بڑے سانحات ہیں، کتنے بڑے واقعات ہیں ہماری تاریخ کے. تاریخ تو خیر ہم بھول جانے کے عادی ہیں. مطلب ابھی جو ریسنٹ پاسٹ ہے، بالکل ریسنٹ پاسٹ ہے، ہم کتنی جلدی سب کچھ فراموش کر دیتے ہیں. آج تمہیں پتہ ہے کہ سانحہ کلر کہار کی دوسری برسی ہے.
ثانیہ کلر کا ہار بھی یاد ہے یا نہیں؟ ہاں ہاں، بچوں کی اسکول کی بس تھی، پکنک سے آتے ہوئے گر گئی تھی اور کتنے سارے بچے بیچارے جاں بحق ہو گئے تھے۔ اچھا چلو تمہیں یہ تو یاد آ گیا کہ ثانیہ کلر کا ہار تھا کیا، اس کے فوراً بعد کیے گئے اقدامات، اعلانات، وہ یاد ہے؟ ہاں ہاں، اسکول سیل کر دیا گیا تھا، گورنمنٹ نے کہا تھا جی کہ بس میں اتنی گنجائش تھی بچوں کی، اور یہ اسکول والوں نے اتنے بچے زیادہ بٹھا کے اوور لوڈنگ کی جس سے یہ حادثہ پیش آیا، اس لیے بس کا ڈرائیور یا کنڈکٹر یا ٹرانسپورٹ کا محکمہ یا لائسنس دینے والے یا بس پاس کرنے والے ایک سائڈ پہ کر دیں، اسکول بند۔ ہاں، یعنی اس کو پنجابی میں کہتے ہیں کہ غصہ کھوتی تھے تو کڈے آنکھوں میں ہارتے۔ آپ یہاں پہ ایسے ہی ہے۔ اچھا یہ تو آپ نے ارشاد فرما دیا کہ جو اس واقعے کے بعد، اس سانے کے بعد قدم اٹھایا گیا تھا، اقدامات کیے گئے تھے، کچھ اعلانات بھی کیے گئے تھے جو ہمارے کلچر کا، سیاسی کلچر کا یا ہماری جو گورننس ہے اس کے کلچر کا لازمی حصہ بن گئے۔ جب بھی واقعہ پیش آتا ہے فوری طور پر اگلا ایک جو 1.5 ہفتہ ہوتا ہے وہ ان اعلانات کی نظر ہو جاتا ہے کہ اگر کوئی کسی مطلب بلڈنگ گرتی ہے تو پرانی بلڈنگ اگر گر جاتی ہے فوری طور پہ کہا جاتا ہے سروے شروع کر دیا گیا، شہر کی پرانی عمارتوں کا جائزہ لیا جا رہا ہے اور ان کو خالی کرا کے منہدم قرار دیا گیا ہے، فلاں کر دیا، یہ کر دیا۔ پھر اگر کسی صنعتی جگہ پہ کارخانے میں آگ لگ جاتی ہے، اموات واقع ہو جاتی ہے، تو کہا جاتا ہے کہ آئندہ کے بعد جناب علی سروے کیے کا سارا سسٹم جو ہے وہ دیکھا جائے گا، چیک کیا جائے گا، جس کے پاس نہیں ہوگا فیکٹری سیل کر دیں گے، جرمانے کر دیں گے۔ آج تک اس کا نیٹ رزلٹ 2 سال گزرنے کے بعد سوائے اس ایک سکول کی بندش کے اور سینکڑوں وہاں کے جو طالب علم ہیں ان کا مستقبل تاریک کرنے کے سوا کوئی ایک عملی قدم نہیں اٹھایا گیا۔ کیا آج کہیں سے چیسی لے کے کہیں کا انجن فٹ کر کے اس کا فٹنس سرٹیفکیٹ نہیں حاصل کیا جا رہا؟ بالکل ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، کون سا کام ہے جو اس ملک میں نہیں ہو رہا؟ لائسنس مل جاتا ہے ڈرائیونگ، کسی بھی لاہور میں اگر سختی ہو، سپوز آپ کسی اور شہر سے بنوا لیں، شیخو پورے میں سختی ہو، گجرانوالے سے بنوا لیں، گجرانوالے میں سختی ہو آپ جا کے لالے موسے سے بنوا لیں، کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے۔ یہ تو معاملہ ہے تعلیم کا، اسکول کی بندش کی بات کر رہے ہیں ہمارے حکمرانوں کے لیے تعلیم، اسکول بند کر دینا تو پرابلم ہی کوئی نہیں ہے۔ اب آتے ہیں ہیلتھ کی طرف۔ ایک کچھ عرصہ پہلے ہیلتھ کیئر کمیشن بنا تھا، یاد ہے؟ بالکل۔ ہیلتھ کیئر کمیشن بنا تھا کہ ہاسپٹلز کو ریگولیٹ کرنے کے لیے کمیشن بنایا گیا تھا، مریضوں کی فلاح و بہبود کے لیے، لیکن وہ استعمال کیا جا رہا ہے صرف اور صرف ڈاکٹرز کو بلیک میل کرنے کے لیے اور زیادہ سے زیادہ جرمانے کر کے قومی خزانے کو بھرنے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ یہاں تک ایک افسوسناک حقیقت ہے کہ ہیلتھ کیئر کمیشن کے لیے بجٹ میں کوئی رقم مختص نہیں کی گئی، یہ کہا گیا ہے کہ آپ جرمانے کرو اور اپنا خرچہ خود چلاؤ۔ واہ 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 واہ، اب یہ ہے انہوں نے بل شل دینے ہیں، انہوں نے تنخواہیں دینی ہیں، انہیں سارا کچھ کرنا ہے، پھر انہوں نے جائز نجائز کونا ہی ہے نا سب کو۔ یہ تو یار پوری دنیا جو ہے اس پہ واضح ہو چکا ہے اور لوگوں نے سسٹم بنائے ہوئے اور بہترین چل رہے ہیں، ہر جگہ پہ موجود ہیں۔ امریکہ جیسے بڑے ملک میں جہاں پہ بے شمار بیماری، بے شمار مریض، ہسپتال بڑے بزی ہیں، سب کچھ ڈھانچے بنے ہوئے، سٹرکچر بنے ہوئے ہیں ہیلتھ کے حوالے سے، وہ فالو کرنے کی بجائے ادھر اپنی مرضی جو گورنمنٹ کی ہوتی ہے وہ کر لیتے ہیں۔ اب یہی جو ہیلتھ کیئر کمیشن ہے جرمانے کرنے پہ جرمانے کر رہا ہے، وہ کیا کسی شاعر نے کہا کہ مفت مسافر موجاں کر دے پھر دے دے، تو رکھاں دیاں چھاواں تے جرمانے لا۔ ہائے ہائے۔ اب یہ جو تم مختلف ملکوں کا نام لے کے انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کو مینشن کر رہے ہو، کیا پاکستان کے سرکاری یا ایون پرائیویٹ ہاسپٹلز میں ان سٹینڈرڈز کو مینٹین کرنا ان وسائل کے ساتھ ممکن ہے؟ تھوڑا سا ریئلسٹک بھی ہونا چاہیے، تھوڑا سا حقیقت پسندی کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ یہ کہتے ہیں کہ 4 مریضوں پر 1 نرس ہونی چاہیے، ہمارے ہاں کم و بیش 40 مریضوں پر 1 نرس ہوتی ہے، اور وہ بھی اگر 40 مریضوں کو 1 نرس میسر آ جائے تو اکثر اوقات تو 200 مریضوں پر بھی 1 نرس نہیں ہوتی۔ اور ہیلتھ کیئر کمیشن یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی نیگلیجنسی ہوگی نرس کی تو پکڑ کے جو ہسپتال کا مالک ہے اس کو اندر دے دیا جائے۔ ابھی اب دیکھو نا یار بھائی، نرس کو ٹریننگ ہسپتال کے مالک نے دی ہوئی ہے یا اس سے ڈگری سرکار نے دی ہوئی ہے، سرکار نے دی ہوئی ہے۔ اس ملک میں نرسنگ کی جتنی ٹریننگ کا کام ہے 1 یا 2 غالباً پرائیویٹ ادارے ہیں، سارا کام جو ہے نرسنگ ٹریننگ کا وہ سرکار کرتی ہے۔ اس کا مطلب سرکار کو پہلے پکڑا جائے۔ یہ کسی کا الزام کسی کے سر دے دینا جو یعنی سافٹ ٹارگٹ ہے اس کو۔ ابھی پچھلے دنوں جناح ہاسپٹل لاہور میں سنیک
बाइट का कोई केस था, फौरी तौर पर वैक्सीन स्टॉक में मौजूद थी लेकिन बर वक्त रिलीज नहीं हो सकी। बजाय ये कि उस वाकये की इंक्वायरी करवाई जाती, एक प्रोफेसर डॉक्टर को ट्रांसफर करके डीजी खान भेज दिया गया। अब वो डॉक्टर साहब मेरा नहीं ख्याल डीजी खान जाएंगे, वो सऊदी अरब ही जाएंगे। और इस तरह कितने हॉस्पिटल्स के डॉक्टर्स हैं वो सऊदी अरब भेजेंगे, कितने और मेरी इतला के मुताबिक 2 हॉस्पिटल्स अब तक बंद किए जा चुके हैं। हम कितने हॉस्पिटल्स बंद करेंगे, कितने डॉक्टर्स को सऊदी अरब भिजवाएंगे? हमारा सिस्टम, हमारा अगर ये प्राइवेट हॉस्पिटल निकल जाते हैं तो क्या हमारा जो सरकारी हेल्थ का सेक्टर है वो इतना बोझ बर्दाश्त कर लेगा? क्या वैसे उधर तो पहले जाके देखो, बाहर थड़ों पे, फर्शों पे, फुटपाथों पे बेचारे मरीज लेटे होते हैं। जमीन के ऊपर मैंने अपनी आंखों से देखा, ये सरकारी अस्पतालों में ड्रिप भी लगी हुई है तो फुटपाथ पे। हाँ, जब हेल्थ केयर कमीशन बनाया है तो सबसे पहले आपको जो सरकारी सेक्टर के हॉस्पिटल्स हैं उनको नमूना बनाना पड़ेगा ना, जिनके पास बेपनाह वसाइल भी हैं। आप वसाइल मुहैया करें और आप ये मॉडल दिखाएं कि ये हमने सरकारी हॉस्पिटल्स को एक मॉडल बना दिया है, इसको फॉलो करें। अब 40 बेड पे इधर एक नर्स है और बाहर जहाँ पे नर्स बड़े बेहतरीन काम करती है और बड़ी अच्छी आउटपुट देती है, वहां पे 4 बेड पे एक नर्स है। अब मसला ये है कि यहाँ के जो चलो प्राइवेट अस्पताल जो हैं वो 4 बेड पे अगर एक नर्स रख लें तो उन्होंने पल्ले से तो तनख्वाह नहीं देनी, वो सारी नर्सों की तनख्वाह भी फिर इंक्लूड होगी वो उसमें मरीज की फीस में। बिल्कुल ऐसे ही। तो मरीज तो मर गया ना था, इधर तो मरीज बेचारे के पास, दूसरे मुल्कों में जहाँ पे बहुत बहुत अच्छा हेल्थ सिस्टम है वहां पे हुकूमत सब्सिडी देती है बेशुमार, और उसके अलावा वो लोग जो हैं वो फिर भी अपना सिस्टम इस तरह बनाए हुए हैं कि डॉक्टरों को या मालकान को या हेल्थ केयर करने वालों को थ्रेट नहीं किया जाता। अब यहाँ पे ये जो कमीशन बना है उसकी सरबराही एक ऐसे बंदे को दी गई है जिसके नाम के साथ तो डॉक्टर लगता है, ना आज तक उन्होंने कोई डॉक्टरी की प्रैक्टिस की है और ना ही उनका कोई अपना अस्पताल या कोई अदारा चलाने का कोई तजर्बा है। आज तक मरीज ही नहीं देखा। नहीं, मैं ईमान से सीरियस बात कर रहा हूं, बल्कि मैं तो सीरियस अपील भी करूंगा जनाब वजीर आजम साहब से और वजीर आला साहिबान से भी कि खुदा के वास्ते ये जो आप जनाब एकदम एक्शन आपकी हुकूमत लेती है, आप सराहने बाला लेते हैं कि फौरी तौर पे स्कूल बंद कर दें या अस्पताल बंद कर दें, इससे क्या होता है जनाब? कोई ऐसा फर्क नहीं पड़ता, वो जो अस्पताल वाला है उसको कोई फर्क नहीं पड़ता या स्कूल वाले को कोई फर्क नहीं पड़ता, वो तो कोई और कारोबार शुरू कर लेता है, 4 दिन चलो बमार शमार रहता है, नीचे नुछे मार के फिर अपना पैसा कहीं और लगा देता है। मगर एक स्कूल बंद होने से वहां पे जो सैकड़ों तालिब इल्म तालीम हासिल कर रहे हैं वो किधर जाएंगे? या जो उस अस्पताल से लोग कुछ जिनको अफाका हो रहा था, एक अद्धा मरीज अगर वहां पे कोई नेग्लिजेंसी नजर आई भी है तो वो तो चलो एक साइड पे करें, जो कितने सारे वहां पे सेहत याब हो रहे हैं वो किधर जाएंगे हजूर? इसलिए जरा नरम तबीयत के साथ इस सारे सिनेरियो को जरूर खुद देखें ताकि अच्छे कवानीन बने इन चीजों की, इन अदारों की प्रमोशन के लिए, ना कि इनको स्नप करने के लिए। हाय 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 हाय, ये जो मैंने अखीर पे अंग्रेजी बोली है, देखना नवाज शरीफ साहब बहुत मुतासर होंगे। भैया लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, इंटरमीडिएट के रिजल्ट के बाद आज हमारे साथ हैं हमारे बहुत ही लाडले तालिब इल्म कामरान कामी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कामी कैसे हो? अल्लाह का शुक्र है। लाडला खाक को सूली पे जान टंगी हुई थी, जब तक रिजल्ट नहीं ना आया बहुत ही टेंशन रही है। तो क्या बना रिजल्ट का? अल्लाह ताला के फजलो करम से इस दफा पास हो गया हूँ। अच्छा, अब मुसीबत मगर नहीं खत्म हुई मेरी। क्या मतलब? अब मैं हर एक को कस्में उठा उठा के बता रहा हूँ कि मैं पास हो चुका हूँ, मगर मान कोई नहीं रहा। कहती है कि ये कैसे हो गया? मैंने कहा यार देख लो रिजल्ट, देख लो गजट आया हुआ है उसको देख लो। मैं खुद भी कल सुबह जब देखने गया था ना रिजल्ट तो मुझे फील हुआ था कि यार गजट जाली है, जाली नोट की तरह, या फिर मेरे वाला जो रोल नंबर है वो गलत लिखा गया। मगर मैंने 2-3 दफा गजट वाले से भी पूछा। अच्छा। अपना नाम और रोल नंबर टैली कर लिया था? वो भी टैली किया और दोस्तों को भी टेलीफोन किया। अच्छा। उन्होंने भी कहा कि तुम्हें मुबारक हो कामी, पास हो इस दफा। अच्छा, मौजूद हो गया। हाँ, अल्लाह ताला ने बड़ा करम किया, बहुत करम किया अल्लाह ताला ने। बस 3 सप्लियां आई हैं।
ہاں وہی تقریباً 5 ہی ہوں نا پھر بھی. یار کچھ شرم کرو یار. شرم کس بات کی؟ وہ 3 مضمونوں میں فیل ہو گیا ہو. یہ بڑا اچھا رزلٹ ہے حضور, ورنہ پچھلے کئی سالوں سے 5 6 6 5 یہی ایوریج چل رہی تھی. اس دفعہ صرف 3 میں ہوا یار. ویسے کامی حد کر دی آپ نے. حد میں نے نہیں کر دی, حد تو پیرنٹس نے کی ہوئی ہے. کیوں؟ پیرنٹس کو بھی تو چاہیے نا, دیکھیں تو صحیح یہ بچہ کس کام میں دل لگا رہا ہے, اس کا ذہن چلتا ہے کہ نہیں. اب پچھلے 7 سال سے والد صاحب مجھے ڈاکٹر بنانے پہ تلے ہوئے ہیں. اچھا. جو 7 سال میں پاس نہیں ہو رہا وہ ڈاکٹر بن بھی گیا اگر کسی طریقے سے, تو کیا ابا مجھ سے علاج کرائیں گے یا دادی اماں کا میں علاج کروں گا؟ نہیں. تو کیا ضرورت ہے, اگر سمجھ ہی نہیں آ رہی فزکس کیا ہے, کیمسٹری کیا ہے, بایو کیا ہے, تو چھوڑے چیز. شرم تمہیں خود نہیں آ رہی اور سارا مدعا ماں باپ پہ ڈال رہے ہو. اچھا یار تم پھر کیا بننا چاہتے ہو؟ رونالڈو بننا چاہتا ہوں. شاباش. تو کماؤ گے کہاں سے؟ رونالڈو بھوکا مرتا ہے یا وہ کسی سکول کے آگے دہی بلے لگائے. بھائی تم فٹ بالر بننا چاہتے ہو, ہمارے یہاں کوئی فٹ بال کا فیوچر ہے؟ میں رونالڈو بننا چاہتا ہوں. رونالڈو ادھر کا ہے, میں نے بھی باہر جا کے کھیلنا ہے. میں کیسے رونالڈو بن جاؤ گے تم؟ یار رونالڈو کیسے بن گیا ہے؟ رونالڈو نہیں بن گیا, وہ کوئی مستری تو نہیں نہ بنایا, ہمت کیا اس نے بن گیا. وہ کیا کہتے ہیں, ہمت کرے انسان تو کیا ہو نہیں سکتا. ارادے جن کے پختہ ہو, نظر جن کی خدا پر ہو, تلاتم خیز ککوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے. ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی. دشت تو دشت ہے, دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے, بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے, تو پھر ڈر کس بات ہے؟ یہ انسپریشنل قسم کے جتنے شعر ہیں تمہیں فٹ بال کے وقت ہی یاد آ رہے ہیں, پڑھائی کے وقت کہاں چلے جاتے ہیں شعر سارے؟ کیا کروں یار, بیالوجی کھولتا ہوں تو دماغ بند ہو جاتا ہے, فزکس بند کرتا ہوں تو آنکھیں کھل جاتی ہیں. سمجھ نہیں آتی اس وقت کیا ہوتا ہے. میں تو چاہتا ہوں کہ میں کچھ نہ کچھ کروں, مگر جو جی چاہتا ہے پھر وہی چاہتا ہوں کہ کر لوں. اگر نہیں پڑھائی میں دل لگ رہا تو کچھ اور کر لوں نا. اچھا کامی بتاؤ, ایسا کیا کام کیا جائے کہ تمہارا پڑھائی میں دل لگ جائے؟ i5 لے دیں. بس یہ مسئلہ ہے. پاپا سے کہتا رہا ہوں کہ ایک ٹینشن بنی ہوئی ہے ذہن میں, نہیں دماغ چلتا, دھیان بار بار ادھر کو جاتا ہے, سرفراز والے فون کی طرف. میرا دوست ہے صفی, اس نے لیا ہوا ہے. اچھا. 36 دفعہ کہا کہ i5 لے دیں, ٹینشن ختم ہو, میں اپنی پڑھائی کی طرف توجہ دوں. نہیں مانی بات تو پھر بھگتے ہیں اب خود ہی. کیا کام کرنا ہے, ایزی لوڈ کی دکان کھولنی ہے. یہ دیکھیں بالکل میرے ابا والی باتیں کر رہے ہیں. ہر ابا ایک جیسا ہوتا ہے, یہ پتہ نہیں کیا بات ہے. ڈبہ علیحدہ علیحدہ ہوتا ہے, ابا ایک جیسا ہی ہوتا ہے. جب ابا نہیں رہتے نا پھر ابا کی باتیں یاد آتی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو زندگی سے تندرستی دے, اور آپ کو بھی ہمارے سر پہ سلامت رکھے, اور آپ کو i5 لے کے دینے کی توفیق عطا فرمائے. i5 کی رٹ لگا رہا ہے. کبھی تم نے سوچا ہے کہ تمہارے ابا کے پاس اتنے پیسے ہیں بھی یا نہیں کہ وہ تمہیں i5 لے کے دے سکے؟ ہاں سوچتا ہوں, کئی دفعہ ذہن میں آتا ہے, مگر پھر دل کہتا ہے کہ ابا جب بکرا لینے جاتے ہیں اس وقت تو کہتے ہیں کہ اور تگڑا دیکھو, اور تگڑا دیکھو. قربانی کے لیے بکرا بھی تو بھی خریدنا انہوں نے. ان سے کہا تھا کہ اس دفعہ بیٹے کے لیے قربانی دے دیں, نہ اپنے لیے دیں. i5 لے دیں, نہ بکرا لیں. شاباش. یہ دیکھیں شاباش, یہ ایسے کہتے ہیں کہ صاف پتہ چلتا ہے میرے ابا کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. میرے ابا سے کبھی ملے ہیں؟ ناظرین, شو کے اختتام پر آج کی خوبصورت بات, آپ کا اچھا وقت دنیا کو بتاتا ہے کہ آپ کیا ہو, اور آپ کا برا وقت آپ کو بتاتا ہے کہ دنیا کیا ہے. خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.